सिस्टम हुआ है ये 24 किलोमीटर दूर है शहर से, और जो हमारी जोनल डिक्लेयर्ड सिक्योरिटी जोन्स हैं उससे बहुत बाहर था। तो अब एक चीज तो साबित होती है कि उनको अब डिफिकल्ट लगता है इस्लामाबाद के उन इलाकों में दाखिल होने के लिए जिसमें वो पहले हमेशा टारगेट करते थे। तो मैं ये समझता हूँ कि ये नाके उनके लिए हैं, और मैं वादा कर रहा हूँ कौम से कि जहां जहां नाके हैं इंशाल्लाह जो ही हम ये इलेक्ट्रॉनिकल सिस्टम लाते हैं ये नाके आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएंगे। अच्छा, एक और जो चीज है कि बड़ी ये आई हुई थी और ये बड़ा अच्छा है कि अब आप बैठे आपसे क्लैरिफाई भी हो जाएगा, ये कोई ब्लैक वाटर की बड़ी बात हो रही थी, फिर ये इसके कह रहे हैं कि जी यहाँ हम इसको हार्बर कर रहे हैं और कोई 3-4 हजार अमेरिकन मरीन्स या अमेरिकन रह रहे हैं, ये इसमें सच्चाई है? Sir, with full responsibility और ट्रांसपेरेंसी मैं आपको अर्ज करूं कि there is no company called Blackwater in the country. It was a propaganda. जिसने भी किया उसके को अपने मोटिव्स होंगे। ना कभी अमेरिकन ने मैरीन्स के लिए वीजा अप्लाई किया है, ना हमने दिया है, और एज पर ग्राउंड रियलिटी आफ्टर फुल वेरिफिकेशन आई कैन टेल यू देयर आर नो सच मैरीन्स इन दिस कंट्री। एक और भी प्रोपेगेंडा चला था कि जी घर लो लिए 200 जो अमेरिकन ने, 286 उनके डिप्लोमेट्स हैं, टोटल 411 अमेरिकन हैं यहाँ पे। मुझे बताएं जो आते हैं यहाँ पे डिप्लोमेट्स, अगर वो घर नहीं लेंगे इस्लामाबाद में तो टेंट्स में रहेंगे। आपके लोग बाहर जाते हैं, उस जिस मुल्क में जाते हैं वो भी घर देते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक प्रोपेगेंडा था, अपना मोटिव हुआ किसी पर्टिकुलर ग्रुप का, लेकिन एज सच कोई इसमें हकीकत नहीं है। और ये जो अमेरिकन जो कंपाउंड बना रहे हैं ये एम्बेसी के लिए या किसी और के? बात ये है पीजे साहब के नॉट ओनली कि अमेरिकन ने अप्लाई किया है प्लॉट्स के लिए, चाइनीज ने किया है, उसमें टर्किश ने किया है, इवन ताजिक्स, जो लोग डिप्लोमेटिक इनक्लेव में हैं या बाहर हैं वो कोशिश ये कर रहे हैं कि उनको बेहतर ज्यादा जगह मिल जाए ताकि वो अपनी एक्टिविटीज लाइक स्पोर्ट्स जो उनके रेजिडेंट्स हैं उनको बेहतर कर सकें। अमेरिका ने गालबन 18 एकर्स का अप्लाई किया था प्लॉट, और लेट्स नॉट फॉरगेट कि अगर 18 एकर्स ऑन पेमेंट मिलता है तो वो कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते बाई लॉज जब तक वो सीडीए से नहीं क्लियर करते। तो मैं ये समझता हूँ इसको कबल अज वक्त होगा जब उनका मैप आएगा कंस्ट्रक्शन का, जो कंस्ट्रक्शन प्लान है, तो सीडीए विल डेफिनेटली सी एंड इंश्योर इट कि कोई ऐसी पाकिस्तान की एंटी चीज नहीं होनी चाहिए। वैसे भी जिस उस जमीन का टुकड़ा जो किसी को देते हैं उनके मुल्क का मुल्क बन जाता है, दैट बिकम्स ए मिनी कंट्री। अगर आपने ओमान को दिया है तो दैट इज मिनी ओमान। तो इससे मैं ये समझता हूँ कि इसकी एक जो एक प्रोपेगेंडा की वैल्यू ज्यादा होती है, हकीकत उसमें कम होती है ऐसी चीजों में। अच्छा, विल यू और कैन यू कंसिडर, यहाँ फॉर एग्जांपल इस्लामाबाद की एक जनरल कंप्लेंट है कि काफी एम्बेसीज हैं जो कि बड़ी वो स्प्रेड आउट हुई नहीं है, और जहाँ है वहाँ काफी नाके लगे हैं, लोकल रेजिडेंट्स को बड़ी प्रॉब्लम होती है, लोग अपने घरों पर नहीं जा सकते, गेस्ट्स को प्रॉब्लम होती है। क्या ये एम्बेसीज रीलोकेट हो सकती हैं एक ही एरिया के अंदर? इन सबको हमने राइटिंग में कन्वे किया है टू शिफ्ट टू डिप्लोमेटिक एन्क्लेव। तकरीबन जितनी भी एम्बेसीज हैं सबके लिए मार्क की हुई है लैंड वहां पे, तो वो कर रहे हैं अपने तौर पे। मेरा 2 साल तक काफी एम्बेसीज जो हैं वो शिफ्ट हो जाएंगी एज पर माई डिस्कशंस विद देम। एक और जो चीज है कि हम देखते हैं कि इज देयर अ डिस्ट्रस्ट बिटवीन पाकिस्तान एंड द यूनाइटेड स्टेट्स? देखिए ऐसी बात नहीं है, हम एक जरूर कहते हैं कि ट्रस्ट डेफिसिट जो है उसको जीरो किया जाए, वो दैट इज इन टर्म्स ऑफ ड्रोन जो हमारे अटैक होते हैं, हम कहते हैं कि हमें दे रियल टाइम इंफॉर्मेशन, वी विल वर्क ऑन दैट। और सबसे बड़ी बात है गिव अस द टेक्नोलॉजी, ट्रस्ट अस, वी आर नॉट गोइंग टू मिसयूज इट। हमें F-16 दिए, कहाँ मिसयूज किया हमने? तो मैं ये समझता हूँ उसी पे हमारी बात होती है, हमारी सारी लीडरशिप यही कहती है कि ट्रस्ट अस, गिव अस द टेक्नोलॉजी, एंड वी हैव सम गुड वेव्स दैट दे विल कंसीडर टू गिव अस टेक्नोलॉजी। एंड व्हाट अबाउट दिस ट्रस्ट डेफिसिट अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान? देखें बहुत था पहले, अब जो भी हमने उनसे रिक्वेस्ट की कर रहे हैं, हमने उनको जो ट्रेनिंग कैंप्स थे अफगानिस्तान में वेयर दे वर यू नो certain situation was you know coming in बलूचिस्तान, वो हमारी हेल्प कर रहे हैं उसमें। दूसरा एक जो बायलैटरल प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब के इनिशिएटिव पे शुरू का बहुत फायदा हुआ है, और हमने एक एक्शन प्लान बनाया बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। इसके सैलिएंट फीचर्स आई हैव स्पोकन मेनी टाइम्स, उसमें फोकल पॉइंट भी है, बॉर्डर कंट्रोल मैनेजमेंट भी है, जो उसके बायोमेट्रिक हैं आपके चेक पोस्ट वो भी हैं। तो वी आर एक्चुअली बेसिकली वर्किंग टुगेदर। ये इलेक्शन का ये जो मामला ठीक हो जाता है वहां पे, उसके बाद दिस पे भी साइन। और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को ये
بڑا کلیئرلی ریئلائز کرنا چاہیے کہ وی شوڈ ہیو اے کامن اسٹریٹجی اگینسٹ اے کامن اینیمی. طالبان خواہ وہ وہاں سے افغانستان سے یا پاکستان سے ہیں, دے آر ٹیررسٹ. تو اس لیے میرا ان کو ڈیل کرنے کے لیے دونوں حکومتوں کو بیٹھ کر ایک جو اسٹریٹجی کا فیصلہ ہوا ہے وہ اس کو آگے لے جانے کے لیے میکینکس تیار کرنے چاہیے. ابھی حال ہی میں اسی ہفتے میں دیکھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف نے اپنی ایک بڑی شیئر ڈس اپوائنٹمنٹ اور ریزنٹمنٹ دکھائی ہے ریزرویشنز کے 8-9 چیک پوسٹ ہیں ان کو اوپن کر دیا ہے اور انہوں نے کمپلینٹ بھی کی ہے افغانس کو اور نیٹو فورسز کو کہ اس طرح نہیں ہے کیونکہ ٹیررسٹ اندر آ سکتے ہیں. بٹ آئی ول ٹیک ون مور اسٹیپ. گورنمنٹ آف پاکستان اور ملٹری وائی ڈزنٹ اٹ ایمفسائز کہ بارڈرز بٹوین افغانستان اینڈ پاکستان بی فینسڈ. Well, this has been discussed number of times. اس میں فینسنگ میں افغانستان کو کافی آبجیکشنز ہیں. جو آرمی چیف صاحب نے کہا ہے وہ بالکل ٹھیک کہا ہے. وہ ہم نے بھی ریسنٹ جو وزٹ تھی امریکنز وہ ان کے نالج میں بھی لائے ہیں کیونکہ ان کی نیٹو فورسز اور امریکن فورسز تو ہیں. تو ہم تو ان کو یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیں آپ کی طرف سے وہاں سے ڈرائی کریں یہ جو سپلائی آرمز کی کیونکہ ادھر سے آ رہا ہے. تو دے ہیو کمیٹڈ کہ دے ول ورک آن دیٹ. ملک صاحب اور بات ہوتی ہے, ایک بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے دوبارہ آتے ہیں. یہاں سینیٹر رحمان ملک, منسٹر فار انٹیریئر, آج بڑی انٹرسٹنگ ایک دونوں نے باتیں کی ہیں, بٹ ویل ٹاک مور آفٹر دی بریک. ویلکم بیک ٹو Q&A with PJ امیر. میرے ساتھ یہاں سینیٹر رحمان ملک, منسٹر فار انٹیریئر. بات ہو رہی ہے سیکیورٹی ایسپیکٹس اینڈ آف کورس گورنمنٹ آف پاکستان کیا کر رہی ہے, اور بریک سے پہلے آپ نے وزیرستان کے متعلق بھی ان سے سنا کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. بہرحال چیف آف آرمی اسٹاف نے ایک لیٹر تو بھیج دیا ہے اور کہا ہے کہ جو اچھے لوگ ہیں, یہ نہیں کہ سارے وزیرستان میں خراب لوگ ہیں, لیکن یہ 1-2 ہی خراب ہوتے ہیں جو کہ سب کا نام خراب کرتے ہیں. بہرحال ان کو ایک میسج پہنچ گیا ہے کہ پاکستان آرمی انہی کے خلاف ایکشن لے گی یا گورنمنٹ انہی کے خلاف ایکشن لے گی جو کہ دہشت گردی کو آگے لانا چاہتے ہیں. لیکن ایک اور جو چیز آتی ہے, ابھی حال ہی میں دیکھا کیری لوگر بل پہ لوگوں نے بڑی وہ بات چات کی, اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا NRO پہ بڑی بات چات ہوئی, پھر اس سے پہلے آرٹیکل 6 پہ بڑی بات چات ہوئی. لیکن جب بھی کوئی چیز آتی ہے, ایک سینیٹر کیری نے بڑا ایک کلیئرلی کہا ہے, جب ان کو کرٹیسزم یا ایک میں سمجھو میں کہوں گا کہ پاکستانی لفظ ہے گرمی ان کو جب چڑھی کہ اگر نہیں لینا ہے تو سے سو, why you criticizing. تو یہی میں آپ سے پوچھوں گا کہ کیری لوگر بل پہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کیری لوگر بل کو لوگوں نے پڑھے بغیر کرٹیسزم شروع کر دی. اگر آپ براؤن امینڈ دیکھیں, اس کے پریسر والی دیکھیں, اس کی لینگویج اس سے سخت تھی کیونکہ اپوزیشن کو ایشو چاہیے کوئی, اینڈ دے کریٹ اے ڈسپیوٹ اور ایشو آؤٹ آف نو ایشو. جہاں تک تعلق ہے کیری لوگر بل کا, جو ریزرویشن تھی کچھ بالکل ٹھیک تھی, وہ ڈفرینٹ کوارٹر سے آئیں, وہ ریڈریس ہوئیں. ہمارے فارن منسٹر گئے, انہوں نے دیر رات کام کیا وہاں پہ, واز ایبل ٹو گیٹ اے جوائنٹ اسٹیٹمنٹ. اس جوائنٹ اسٹیٹمنٹ کے بعد میرا لیے بیٹر شوڈ بی کلڈ. دیکھیں وہ آپ کو گرانٹ دے رہے نہ لیں, آپ پہ تھوپ تو نہیں رہے. اگر وہ آپ گرانٹ دیتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے سفر کیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ دیکھیں تھوڑا سا 6 مہینے پہلے کا جو حالات تھے, nobody was prepared to give you anything till such time کہ ہلری کلنٹن نے جب یہ کہا کہ ہم نے خود محسوس کیا کہ پاکستان جو ہے اٹس اے وکٹم آف وار فار many years, تو پاکستان کو ہیلپ کی ضرورت ہے. وہ انرجی سیکٹر میں بھی آئے اور کیپیسٹی بلڈنگ کی بات کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ملک کے مفاد میں چیزیں ہیں اس کو ایک ڈسپیوٹ نہیں بنانا چاہیے. دیکھیں ہاں ریزرویشن جہاں ہے, جہاں ہماری ساورنٹی ہے, یہاں ہمارا کوئی ایسا مسئلہ ہے جو پاکستان کے وقار کے منافی ہے, وہ ہر بچہ چاہے گا نہ ہو. ہم بھی پیٹریوٹک ہیں, اسی قوم سے تعلق رکھتے ہیں, پاکستان ہمارا پیارا ملک ہے. یہ حکومت کوئی ایسا کام نہیں کرے گی جو پاکستان کے مفاد کے خلاف ہوگا. کیری کی جب میٹنگ ہو رہی تھی پرائم منسٹر, وہ بڑا پریشان تھا, کہتے جی ہم تو آپ کو فنڈز دے رہے ہیں تو اپوز کر رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ جو فارن منسٹر نے کہا ہے ہمارے نے, میرا شاید آپ کہیں گے تو سارا ہمارے لوگ ذرا سن لیں گے. اور آپ دیکھیں کہ جس سے انہوں نے بات کی, میں سمجھتا اس کے بعد یہ مسئلہ ختم ہو جانا چاہیے, اس پہ زیادہ ڈسکشن نہیں ہونی. لیکن ہم نے دیکھا کہ فوج نے بھی اس کا ایک ریئیکشن دکھایا, یہ کبھی پہلے نہیں دیکھا. ISPR سے ایک سٹیٹمنٹ بھی آ گئی. نہیں وہ آئی. دیکھیں پاکستان آرمی کو حکومت سے آپ علیحدہ نہ سمجھیں, یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے پاکستان گورنمنٹ کا. تو اگر وہاں سے کوئی ریزرویشن آ جاتی, ایسے ہی جیسے منسٹری آف فائنانس ریزرویشن دے دیتی ہے پرائم منسٹر کو, منسٹری آف انٹیریئر دے دیتی ہے, تو اس کو ایک ڈسپیوٹ نہیں بنانا چاہیے تھا, کیونکہ ان کی بھی ریزرویشن